रात के वक्त कुरान मजीद की सिर्फ ये एक आयत 33 बार पढ़ लो, 3 दिन के अंदर अंदर आपको बड़ी खुशखबरी मिलेगी। हर मसला, हर परेशानी फौरी खत्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज का वजीफा बहुत ही खास है और इसमें एक कुरान मजीद की छोटी सी सूरत का अमल है। आज की इस वीडियो में हम जो अमल आपको बताएंगे, ये खास वजीफा कुरान पाक की एक छोटी सी सूरत की सिर्फ एक आयत पर मुश्तमिल है और आपने इस अमल को लाजमी करना है। इंशाअल्लाह ताला इस अमल को करने से आपके पास इतना पैसा और इतना मालो दौलत आ जाएगा। अगर आप गरीब हैं, आपके घर के माली हालात ठीक नहीं हैं, तो आपके घर के माली हालात इस कदर बेहतर हो जाएंगे कि आपके जितने भी रिश्तेदार हैं वो आपको देखते ही रह जाएंगे। ये खास वजीफा हमारी बहुत सी बहनों और भाइयों को आजमाया हुआ अमल है। अल्लाह तबारक व तआला के फजल करम से घर से गुर्बत और तंगदस्ती खत्म हो जाएगी और घर में मालो दौलत की बारिश होना शुरू हो जाएगी। तहकीक इंसान का वाहिद मकसद ये है कि इंसान अल्लाह ताला की इबादत व बंदगी करे। उसके अलावा जितने भी उमूर हैं जिनको इंसान अंजाम देता है, इसलिए भी ताकि वो इबादत इलाही के मामले में इंसान के माउन बन सकें। इंसान की सेहत और तंदुरुस्ती, कुव्वत और ताकत, मालो दौलत, खाना पीना, गर्ज, हर एक चीज इसलिए है ताकि इंसान मुस्तैद होकर अपने असली मकासद को अंजाम दे सके। इबादत अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म और नाफिज करदा चीजों को अंजाम देना और मना करदा चीजों से रुक जाना, लेकिन इबादत के अंदर भी फर्क मुरातिब का लिहाज किया गया है, यानी उनकी अंजाम दही की सूरत में मुरत्तिब होने वाले अजर सवाब में बड़ा फर्क है। चुनाचा कुछ उमूर ऐसे हैं जिनकी फजीलत व अहमियत और अजर सवाब बहुत ज्यादा है और कुछ ऐसे हैं जिनका अजर सवाब दीगर इबादतों की निस्बत कुछ कम है। नफल इबादत में तहज्जुद की नमाज कबूलियत की जामिन है। नमाज तहज्जुद कुर्बत इलाही का जरिया है। यह नमाज खुशनुदी रब का बाइस है। इससे हसनात में इजाफा होता है, गुनाह मुआफ होते हैं और दरजात बुलंद होते हैं। नमाज तहज्जुद से मोहब्बत इलाही का हुसूल होता है। यही वजह है कि उसकी तौफीक इन्हीं चंद अफराद के दामन में आती है जो अल्लाह के पसंदीदा अफराद होते हैं। नाज़रीन इकराम, आज हम आपको ऐसी सूरत का वजीफा बताएंगे कि बेरोजगारों ने किया तो अल्लाह ताला ने उनके लिए नौकरी का वसीला बना दिया। कारोबारी हजरात ने किया तो उनके पास गाहकों की लाइन लग गई। ये वजीफा आपने सिर्फ नमाज फजर के बाद करना है। अगर इस वजीफे को ahsan तरीके से कर लेते हैं तो इंशाअल्लाह आपके जो रिज्क के मसाइल वो हल होना शुरू हो जाएंगे। इंशाअल्लाह रिज्क का मसला हल हो जाएगा, रिज्क की रुकावटें बंदिशें दूर हो जाएंगी। ये एक ऐसी सूरत है जिन लोगों ने भी पढ़ा अल्लाह ताला ने उसे गनी बना दिया। जिन लोगों ने भी इसको किया उनके कारोबार खूब फले फूले हो गए। आज आपके लिए ये वजीफा लेकर आए हैं। कर्ज के बोझ तले दबे इंसान इसको करें, इंशाअल्लाह आप कामयाब होंगे। लेकिन जाहिरी असबाब आपने लाजिमन तैयार करने हैं। वैसे तो ये वजीफा आपको किसी भी नमाज के बाद कर सकते हैं, लेकिन नमाज इशा के बाद ज्यादा बेहतर रहेगा। इस वजीफे को लड़कियां भी कर सकती हैं, बहनें, भाई, बुजुर्ग सब इस वजीफे को कर सकते हैं। इस वजीफे को आप एक दूसरे के लिए भी कर सकते हैं, भाई बहनों के लिए कर सकती हैं, बहनें भाई के लिए कर सकते हैं, वालिदैन बच्चों के लिए कर सकती हैं। ये वजीफा सूरत फातिहा की एक आयत का वजीफा है। मशाइख और बुजुर्गान दीन कहते हैं, रिज़्क के अंदर जो कामयाबी चाहता है, जो दीन और दुनिया के अंदर तरक्की चाहता है और जो रिज़्क के अंदर बरकत चाहता है, इस सूरत को अपना ले। आपने ये करना है कि कोई एक टाइम मुकर्रर कर लें। इस वजीफे को जायज हाजत के लिए इसलिए नहीं करना कि अमीर और दौलतमंद हो जाऊंगा तो अपने खानदान वालों को नीचा दिखाऊंगा। फख्र और गरूर निकाल कर सिर्फ आजिज़ी और इनकिसारी के साथ इस वजीफे को करना है। दौरान वजीफा कोशिश करें अपने भी बदबूदार अशिया के इस्तेमाल न करें, जैसा कि कच्चा प्याज हो गया। मर्द हजरात तमाक नोशी से परहेज करें। उसके अलावा हलाल का लुकमा खाएं और गुनाह कबीरा और वजीफा खत्म होने के बाद अल्लाह ताला की रजा की खातिर कोई मीठी चीज आपने तकसीम करनी है। कोशिश करनी है बच्चों के अंदर तकसीम करते रहें। इस हकीकत से तो कोई भी इंसान इनकार नहीं कर सकता कि दुनिया में हर अमीर और गरीब, नेक व बद को कानून कुदरत के तहत दुखों, गमों और परेशानियों से किसी न किसी शक्ल में जरूर वास्ता पड़ता है। इसका सबब यह है कि ये दुनिया दारुल उलूम और इम्तिहान गाह है। इंसान यहाँ आजमाइश के लिए भेजा गया है। इसे आजादी से नेकी और बदी करने की कुव्वत दी गई है। वो नेकी करने की सूरत में अजर व सवाब का हकदार पाता है, लेकिन नाफरमानी की सूरत में अजाब व सजा का मुस्तहिक ठहरता है। गुर्बत व तंगदस्ती और अमरात व खुशहाली भी इस दुनिया के दारुल उलूम होने का एक हिस्सा है। यहाँ दो किस्म के लोग रहते हैं, एक वो जो आसूदा हालत और दौलतमंद है और हर किस्म की आसाइश व आराम से बहरावर है। दूसरे वो जो गुर्बत व मफलूकुल हाल है और जिंदगी की बुनियादी जरूरियात से भी महरूम है। मुसीबुल अलाम इन्हें डसते रहते हैं और उनकी जिंदगी इन्हें दुखों और तकलीफ से लड़ते हुए गुजर जाती है। इंसान किसी भी ग्रोह से ताल्लुक रखता है, उसे दुखों से मफर नहीं होता। ये अलग बात है किसी किसी को कम और किसी को ज्यादा दुखों से वास्ता पड़ता है और फिर उसे जिंदगी गुजारना एक पहाड़ नजर आने लगती है। वो चाहता है कि मसाइब से छुटकारा हासिल करे और वो इस दुख भरी दुनिया के समंदर में किसी हकीर से पानी की तरह बहने के बावजूद हाथों पांव जरूर मारता है और ये कोशिश करता रहता है कि दुखों से निजात पाले और गमों के भरोसे बाहर आ जाए।
لیکن وہ تب تک اپنی ہر پریشانیوں اور دکھوں سے نجات نہیں پاتا جب تک کہ وہ اللہ اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات پر عمل نہ کرے، عمل پیرا نہیں ہو جاتا۔ اسے چاہیے کہ وہ اللہ سے اپنے گناہوں کی کثرت سے توبہ کرتا رہے اور اس بات پر یقین رکھے کہ وہ ضرور اس کی توبہ قبول کرے گا اور اس کی تمام پریشانیاں اور غموں کو اپنے فضل و کرم سے ضرور ختم کرے گا۔ تو ناظرین، ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ کوئی بھی وظیفہ شروع کرنے سے پہلے آپ درود پاک لازمی پڑھ لیا کریں، کیونکہ یہ درود پاک کا عمل اللہ پاک نے قرآن کے اندر خود فرمایا ہے، اور جس کی تفسیر میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں خود درود بھیجتا ہوں اپنے پیارے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، اور میرے جتنے فرشتے ہیں، نوری مخلوق ہیں، یہ بھی میرے نبی پر سب مل کر درود پڑھتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے ایمان والو، تم بھی میرے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھو، یہ میرے اللہ پاک کا ہمیں واضح حکم ہے، اور یہ کام، یہ عمل اللہ کی ذات خود بھی کرتی ہے۔ قرآن پاک سورہ احزاب میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ترجمہ، بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو ان پر درود اور خوب سلام بھیجو۔ حضرت ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور بشاشت چہرہ اقدس میں نمایاں تھی۔ ارشاد فرمایا، میرے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا، اللہ کا رب، اور کہا آپ کا رب عز و جل فرماتا ہے، کیا آپ راضی نہیں کہ آپ کی امت میں جو کوئی آپ پر درود بھیجے میں اس پر 10 بار درود بھیجوں گا، اور آپ کی امت میں کوئی آپ پر سلام بھیجے میں اس پر 10 بار سلام بھیجوں گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور پر نور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن مجھ سے سب لوگوں میں زیادہ قریب وہ ہوگا جس نے سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مجھ پر ایک بار درود بھیجے اور وہ قبول ہو جائے تو اللہ تعالیٰ اس کے اسی برس کے گناہ مٹا دے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتی ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایک بار درود بھیجے تو اللہ تعالیٰ اس کے فرشتے اس پر 70 بار درود بھیجتے ہیں، اور اللہ نے اپنی پیاری مخلوق جو نوری مخلوق ہے، جس میں جبرائیل، میکائیل ہیں، اسرافیل، بے شک بے شمار فرشتے میرے اللہ کے ہیں، وہ سب میرے نبی پر درود پڑھتے ہیں۔ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ میں بھی، میرے تمام نوری مخلوق فرشتے بھی، اور آپ میں بندوں کو بھی حکم دے رہا ہوں کہ جو مجھ کو مانتے ہیں، جو میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر آئے ہیں، ان کو بھی حکم دے رہا ہوں کہ یہ عمل تم بھی کرو۔ وہ عمل کون سا ہے؟ اور وہ عمل یہ ہے کہ درود پاک پڑھو۔ اسی طرح درود شریف کے فضائل میں سے ایک اہم فضیلت یہ بھی ہے کہ درود شریف کے بغیر کوئی بھی دعا قبول نہیں ہوتی۔ حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ عنہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا قول نقل کرتی ہیں، مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ جب تک کسی دعا کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک نہ پڑھا ہو، وہ زمین و آسمان کے درمیان معلق رہتی ہے۔ سیدنا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر جلوہ افروز ہوئے، جب پہلی سیڑھی پر چڑھے تو فرمایا آمین، پھر دوسری پر چڑھے تو فرمایا آمین، پھر تیسری پر چڑھے تو فرمایا آمین۔ صحابہ نے کہا، اللہ کے رسول، ہم نے آپ کو 3 مرتبہ آمین کہتے ہوئے سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میں پہلی سیڑھی پر چڑھا تو جبرائیل امین میرے پاس آئے اور کہا، بدبخت ہے وہ شخص جس نے رمضان کا مہینہ پایا پھر وہ گزر گیا اور اس کی بخشش نہ ہوئی۔ تو میں نے کہا آمین، پھر کہا، بد نصیب ہے وہ بندہ جس نے اپنے والدین یا دونوں میں سے ایک کو پایا اور انہوں نے اس کو جنت میں داخل نہ کرایا۔ تو میں نے کہا آمین، پھر کہا، کم بخت ٹھہرا وہ شخص جس کے سامنے آپ کا ذکر ہوا اور اس نے آپ پر درود نہ پڑا۔ میں نے کہا آمین۔ ناظرین کرام، خود ہی اندازہ لگاؤ کہ کتنی سخت وعید آئی ہے۔ اللہ کا حکم ہے اور اللہ کے حکم کو لے کر آنے والا سارے فرشتوں کا سردار فرشتہ حضرت جبرائیل امین علیہ السلام ہے، اور جس ہستی کے پاس وہ فرشتہ آتا ہے وہ سارے نبیوں کا امام ہے۔ اب میرے نبی آمین کہہ رہے ہیں اور اللہ کا حکم ہے، جبکہ جبرائیل لے کر آنے والا ہے۔ اب اس کے اندر کوئی شک و شبہ باقی نہیں ہے کہ وہ دعائیں قبول ہو چکی۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا عین عبادت ہے۔ دیکھو، اللہ نے 2 فرشتے تعینات کیے ہیں، ایک دائیں اور ایک بائیں، اور جب درود انسان پڑھتا ہے تو یہ دونوں فرشتے لکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ واحد عمل ہے۔ کسی نے پوچھا کہ نیکیوں والے فرشتے کی تو سمجھ آتی ہے کہ وہ نیکیاں لکھے گا، جبکہ برائیوں والا کیا لکھتا ہے؟ آپ نے فرمایا جب درود پڑھا جاتا ہے تو وہ برائیاں مٹانا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی عزت اور شان اور وقار ہے۔ ناظرین کرام، اب وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ تو آپ نے سب سے پہلے تو عشاء کی نماز پڑھنی ہے، اس کے بعد وہیں التحیات کی حالت میں ہی بیٹھ کر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، اس کے بعد ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اول و آخر کم سے کم بھی 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ کوشش کریں کہ تعداد زیادہ ہو۔ درود پاک پڑھ کر الحمدللہ شریف یعنی سورۃ فاتحہ جو ہے اس کو آپ نے صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ لیکن ہر مرتبہ جب آپ آیت پر پہنچیں تو یہی آیت 11 مرتبہ پڑھ لیں۔ آیت یہ ہے، ایاک نعبد و
व इय्याका नस्तईन। जब सूरत फातिहा पढ़ने लगे तो हर मर्तबा यही आयत सिर्फ 11 मर्तबा पढ़कर आगे पढ़ लें और दोबारा शुरू से पढ़ना शुरू कर दें। इस तरीके से सिर्फ 3 मर्तबा सूरत फातिहा पढ़ें, लेकिन यही आयत फिर 11 मर्तबा आपने पढ़ना है। इस तरह ये आयत 33 मर्तबा बन जाएगी। जब ये अकेली आयत 33 बार हो जाएगा तो बाकी सूरत फातिहा 3 बार हो जाएगी। उसके बाद सूरत इखलास 11 मर्तबा पढ़ें, फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। और जब आप ये अमल करें अव्वल आखिर कम से कम भी 3 बार दुरूद शरीफ के साथ पढ़ें, फिर उसके बाद अल्लाह पाक से दुआ मांगे। ये ऐसा वजीफा है कि इंशाअल्लाह आपकी कोई भी दुआ रद्द नहीं होगी। ये इंतहाई ताकतवर और आजमूदा वजीफा है। ये बहुत ही मुजर्रब वजीफा है। मैंने सोचा कि ये तोहफा अपने नाज़रीन को भी दे दूं, क्योंकि इस दौर में काफी लोग परेशान हैं, रुपए पैसे की कमी है। इंशाअल्लाहुल अजीज अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको भी अपने फजलो करम से इस माली तंगदस्ती से निजात देगा इंशाअल्लाह, और खुशखबरी मिलेगी। और ये अमल ईमानदारी के साथ और मुकम्मल यकसुई के साथ करो। अल्लाह ताला हम सबका हामी और नासिर हो। नाज़रीन इकराम, अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई सा एक नाम कमेंट में लिख कर